नाजरीन, एक तरफ मुत्तहिदा अरब अमारात की जख्मी तनसीबात हैं और दूसरी तरफ इस्लामाबाद की वो खामोश परेशानी जिसे कोई बयान पूरी तरह वाज़े नहीं कर सकता। पाकिस्तान ने आग बुझाने की कोशिश की तो शोला किसी और सम से उठ खड़ा हुआ। अमरीकी ऑपरेशन रुक गया मगर खलीज का खौफ नहीं रुका। आबनाए हुर्मज़ में जहाज रानी का मसला आर्जी तौर पर तो टल गया मगर मुत्तहिदा अरब अमारात पर हमलों ने पाकिस्तान के लिए सवालात का एक नया दरवाज़ा खोल दिया। क्या पाकिस्तान, अमेरिका और ईरान के दरमियान वाकई पुल बन सकता है? क्या यूएई पर हमलों के बाद पाकिस्तान की सालसी कमजोर पड़ गई है? और अगर खलीज में जंग फैलती है तो उसका सबसे पहला बोझ पाकिस्तान के किस तबके पर गिरेगा? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैजान इकबाल और आप देख रहे हैं सुनो एक्सप्लेन्स। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे उस खबर की जिसमें अमेरिकी सदर ट्रंप ने पाकिस्तान और चंद दीगर ममालिक की दरख्वास्त पर आबनाए हुर्मज़ में जहाज रानी बहाल कराने के लिए शुरू किए गए अमेरिकी फौजी ऑपरेशन को आर्जी तौर पर रोकने का ऐलान किया। लेकिन इसी दौरान मुत्तहिदा अरब अमारात ने दावा किया कि उसकी फजीरा ऑयल इंडस्ट्री के समेत मुख्तलिफ मकामात पर मिसाइल और ड्रोन्स हमलों को नाकाम बनाया गया है। यूएई ने इन हमलों का इल्जाम ईरान पर लगाया, जबकि ईरान ने कहा कि उसने हालिया दिनों में मुत्तहिदा अरब अमारात के खिलाफ कोई मिसाइल या ड्रोन ऑपरेशन नहीं किया। ये वो मुकाम है जहां पाकिस्तान की सिफारतकारी एक निहायत मुश्किल इम्तिहान में दाखिल हो जाती है, क्योंकि पाकिस्तान इस बहरान में सिर्फ सालिस नहीं है बल्कि मुमकिना मुतासिरा फरीक भी है। सबसे पहले समझते हैं कि मामला शुरू कहां से हुआ। आबनाए हुर्मज़ दुनिया के हसास तरीन समंदरी रास्तों में से एक है। ये रास्ता खलीज फारिस को आलमी समंदरी तिजारत से जोड़ता है और तेल और गैस की आलमी तरसील में इसकी हैसियत बहुत अहम है। अगर ये रास्ता बंद हो जाए या यहाँ जहाज रानी खतरे में पड़ जाए तो दुनिया भर में तेल की कीमतें ऊपर नीचे होना शुरू हो जाती हैं। अमेरिका ने इसी तनाजुर में एक फौजी ऑपरेशन शुरू किया जिसे प्रोजेक्ट फ्रीडम कहा गया। अमेरिकी मौक़िफ़ ये था कि इस ऑपरेशन का मकसद जंग छेड़ना नहीं है बल्कि आबनाए हुर्मज़ में फंसे या खतरे से दो चार तिजारती जहाज़ों को महफूज रास्ता देना था। अमेरिकी सदर ट्रंप ने बाद में इस ऑपरेशन को आर्जी तौर पर रोकने का ऐलान किया और कहा कि पाकिस्तान समेत चंद ममालिक की दरख्वास्त के बाद ईरान के साथ मुमकिना माहिदे के लिए जगह दी जा रही है। यहाँ पाकिस्तान का किरदार सामने आता है। पाकिस्तान ने कोशिश की अमेरिका और ईरान के दरमियान बराह रास्त तसादुम ना हो सके, जंग बंदी बरकरार रहे और बातचीत का रास्ता बंद ना हो। ये एक बड़ी सिफारती कामयाबी थी कि पाकिस्तान की दरख्वास्त पर अमेरिकी ऑपरेशन कुछ देर के लिए रोक दिया गया। लेकिन असल मुश्किल यहीं से शुरू होती है, क्योंकि इसी दौरान मुत्तहिदा अरब अमारात पर हमलों की खबर भी सामने आती है। यूएई के मुताबिक फजीरा के तेल सनती इलाके समेत मुख्तलिफ मकामात को मिसाइल और ड्रोन हमलों से निशाना बनाने की कोशिश की गई। यूएई ने ईरान को जिम्मेदार ठहराया जबकि तेहरान ने इस इल्जाम को मुस्तरद कर दिया है। अरब मीडिया के मुताबिक यूएई ने ईरानी मिसाइल और ड्रोन्स का सामना करने का दावा किया, जबकि ईरान ने कहा उसकी फोर्सेस ने हालिया दिनों में मुत्तहिदा अरब अमारात के खिलाफ कोई मिसाइल या ड्रोन कार्रवाई नहीं की। अब सवाल यह है कि इससे पाकिस्तान की मुश्किलात क्यों बढ़ गई? पाकिस्तान के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात कोई आम मुल्क नहीं है। यूएई में लाखों पाकिस्तानी काम करते हैं। कोई ड्राइवर है, कोई मजदूर, कोई दुकानदार, कोई इंजीनियर, कोई सिक्योरिटी गार्ड, कोई होटल में काम करता है तो कोई कंपनी का मुलाजिम है, कोई छोटा कारोबार चला रहा है। ये लोग सिर्फ अपनी जिंदगी नहीं चला रहे, ये पाकिस्तान में अपने घरों को चला रहे हैं। इनके भेजे हुए पैसे पाकिस्तान के ज़र मुबादला का अहम हिस्सा हैं। खलीज में एक पाकिस्तानी मजदूर की नौकरी पाकिस्तान के किसी गाँव में बच्चों की फीस बन जाती है, किसी घर का राशन बन जाती है, किसी बीमार वालिद की दवा बन जाती है, किसी बहन की शादी का खर्च बन जाती है। इसीलिए जब यूएई पर हमलों की खबर आती है तो ये सिर्फ अबू ज़बी या फजीरा की खबर नहीं रहती, ये लाहौर, मुल्तान, गुजरावाला, पेशावर, कराची और अंदरूनी सिंध के हज़ारों घरों की परेशानी बन जाती है। यही वजह है कि पाकिस्तान ने मुत्तहिदा अरब अमारात पर हमलों की शदीद मजम्मत की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुत्तहिदा अरब अमारात के शहरी तनसीबात पर हमलों की मजम्मत करते हुए अमाराती क़यादत और अवाम के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार किया और साथ ही जंग बंदी बरकरार रखने की ज़रूरत पर भी जोर दिया। यहाँ पाकिस्तान का सिफारती तवाज़ुन देखिए। पाकिस्तान मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ भी खड़ा है क्योंकि यूएई पाकिस्तान का मुआशी, सिफारती और अफराती कुव्वत के हवाले से अहम पार्टनर है। लेकिन पाकिस्तान ईरान से भी ताल्लुकात खराब नहीं कर सकता।
ایران پاکستان کا پڑوسی ہے، دونوں ممالک کی سرحدیں ملتی ہیں، بلوچستان کی سیکیورٹی، زائرین کی آمد و رفت، سرحدی تجارت، علاقائی امن اور مستقبل کے توانائی امکانات سب ایران کے ساتھ تعلقات سے جڑے ہوئے ہیں۔ اگر پاکستان ایران کے خلاف بہت سخت موقف لے تو مغربی سرحد پر دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ اگر پاکستان یو اے ای کے معاملے پر نرم یا خاموش نظر آئے تو خلیجی ممالک میں پاکستان کا اعتماد متاثر ہو سکتا ہے، اور اگر پاکستان امریکہ کے بہت قریب دکھائی دے تو تہران اسے شک کی نگاہ سے دیکھ سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان اس وقت ایک باریک رسی پر چل رہا ہے۔ ایک طرف متحدہ عرب امارات کا اعتماد بچانا ہے، دوسری طرف ایران سے رابطہ نہیں توڑنا، تیسری طرف امریکہ کو جنگی راستے سے روکنا ہے، اور چوتھی طرف اپنی معیشت کو ایک نئے جھٹکے سے بچانا ہے۔ اب پاکستانی عوام کے لیے اس بحران کا سب سے اہم پہلو کیا ہے؟ سب سے پہلا پہلو ہے تیل۔ اگر آبنائے ہرمز میں کشیدگی بڑھتی ہے تو عالمی تیل منڈی فوراً متاثر ہوتی ہے، تیل مہنگا ہوتا ہے اور پاکستان کا درآمدی بل بڑھتا ہے۔ درآمدی بل بڑھتا ہے تو ڈالر پر دباؤ آتا ہے، ڈالر پر دباؤ آتا ہے تو پیٹرول، ڈیزل، بجلی، ٹرانسپورٹ، کھاد اور خوراک کی قیمتیں متاثر ہونے لگتی ہیں۔ یعنی خلیج میں ایک حملہ پاکستان میں مہنگائی کی نئی لہر بن سکتا ہے۔ اس لیے پاکستان نہیں چاہتا کہ آبنائے ہرمز جنگی راستہ بنے۔ پاکستان چاہتا ہے کہ یہ راستہ کھلا رہے، جہاز چلتے رہیں، تیل کی ترسیل جاری رہے اور خطہ ایک بڑی جنگ سے بچ جائے۔ دوسرا پہلو ہے کہ اگر یو اے ای اور دوسرے خلیجی ممالک میں سیکیورٹی صورتحال خراب ہوتی ہے تو وہاں موجود پاکستانیوں کے لیے خوف پیدا ہوگا، نوکریاں متاثر ہو سکتی ہیں، کمپنیاں آپریشن محدود کر سکتی ہیں، سفر مشکل ہو سکتا ہے، اور اگر صورتحال بہت بگڑ جائے تو حکومت پاکستان کو ہنگامی بنیادوں پر اپنے شہریوں کو تحفظ کے لیے نئی منصوبہ بندی کرنا پڑے گی۔ یہ صرف دفتر خارجہ کا کام نہیں، یہ ایک قومی ذمہ داری ہے۔ تیسرا یہ کہ پاکستان ایک ایسے وقت میں ثالثی کی کوشش کر رہا ہے جب اس کی اپنی معیشت کمزور ہے، سیاسی دباؤ موجود ہے، خطے میں بھارت کا معاملہ بھی الگ ہے، افغانستان کی صورتحال الگ ہے، بلوچستان کی سیکیورٹی ایک الگ چیلنج بنا ہوا ہے۔ ایسے میں خلیج کا نیا بحران پاکستان کے لیے ایک اضافی دباؤ ہے، لیکن اسی بحران میں پاکستان کے لیے ایک موقع بھی ہے۔ اگر پاکستان امریکہ اور ایران کے درمیان رابطے کا راستہ کھلا رکھنے میں کردار ادا کرتا ہے، اگر پاکستان یو اے ای کو یہ یقین دلاتا ہے کہ وہ اس کے ساتھ کھڑا ہے، اگر پاکستان ایران سے رابطہ برقرار رکھتا ہے، اور اگر پاکستان خلیجی ممالک کو جنگ کی بجائے سفارتکاری کی طرف لانے میں مدد کرتا ہے، تو یہ اسلام آباد کے لیے یقیناً بڑی سفارتی کامیابی ہو سکتی ہے۔ مگر یہ کام آسان نہیں، کیونکہ ثالثی کا مطلب صرف بیان جاری کرنا نہیں ہوتا۔ ثالثی کا مطلب ہے دونوں فریقوں کو سننا، دونوں کی عزت بچانا، دونوں کو پیچھے ہٹنے کا راستہ دینا، اور ایسے الفاظ استعمال کرنا جو آگ کو مت بڑھائیں بلکہ کم کریں۔ پاکستان کو اس وقت یہی کرنا ہے، یو اے ای کے ساتھ یکجہتی بھی، ایران کے ساتھ رابطہ بھی، امریکہ کے ساتھ سفارتی بات چیت بھی، اور اپنی عوام کو اعتماد بھی دینا ہے کہ پاکستان اس وقت ایک ایسے بحران کے درمیان کھڑا ہے جس میں بندوق کسی اور کے ہاتھ میں، مگر دھواں پاکستان کی طرف بھی آ سکتا ہے۔ جنگ امریکہ اور ایران کی ہو، حملے یو اے ای میں ہو، کشیدگی آبنائے ہرمز میں ہو، لیکن اثر پاکستان کے بازار، بجٹ، مزدور، زر مبادلہ اور خارجہ پالیسی پر بھی پڑ سکتا ہے۔ اسی لیے پاکستان کی کوشش صرف ثالثی نہیں بلکہ اپنے قومی مفاد کا دفاع بھی ہے۔ پاکستان چاہتا ہے کہ جنگ بندی برقرار رہے، امریکی آپریشن مزید نہ پھیلے، ایران مذاکرات کی میز سے دور نہ جائے، یو اے ای کا اعتماد بھی قائم رہے، اور خلیج میں موجود پاکستانی بھی محفوظ رہے۔ یہی اس بحران کا اصل پاکستانی زاویہ ہے۔ آخر میں یہ بات صرف اتنی ہے، کبھی کبھی سفارتکاری کی میز پر بیٹھا ملک بظاہر خاموش نظر آتا ہے، مگر اس خاموشی کے پیچھے ہزاروں گھروں کی روزی، لاکھوں مزدوروں کا مستقبل اور کروڑوں عوام کی معیشت چھپی ہوتی ہے۔ پاکستان آج اسی تذبذب میں ہے کہ اگر اسلام آباد یہ توازن برقرار رکھتا ہے تو یہ ایک بڑی سفارتی کامیابی ہوگی، لیکن اگر خلیج میں آگ پھیل گئی تو اس کی تپش صرف آبنائے ہرمز کے پانی تک محدود نہیں رہے گی، یہ تپش پاکستان کے پیٹرول پمپ، بجلی کے بل، بازار کی قیمتوں اور خلیج میں کام کرنے والے ہر پاکستان کے دل تک پہنچے گی۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے لیے اس وقت سب سے بڑی پالیسی یہی ہے، جنگ نہیں، راستہ چاہیے، تصادم نہیں، مذاکرات چاہیے، اور بیانات نہیں، ایسی سفارتکاری چاہیے
جو سمندر کے طوفان کو پاکستان کے گھروں تک پہنچنے سے پہلے روک سکے۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا تاکہ مزید ویڈیوز آپ آسانی سے دیکھ سکیں۔ شکریہ۔